बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो टॉपिक है अब मैं हम जिसे डिस्कस करने जा रहे हैं, ये रेवेन्यू सोर्सेज ऑफ एन इस्लामिक स्टेट। तो रेवेन्यू सोर्सेज वो सोर्सेज होते हैं जो एक स्टेट या गवर्निंग बॉडी निज़ाम चलाने के लिए कलेक्ट करती है। ये इसके मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं। इसका हर एक के अंदर मुख्तलिफ जो है वो परसेंटेज या वो होता है, तराजू होता है। हम देखते हैं इसके अंदर क्या अहम चीज़ें हैं। हम इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स की बात करें तो इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स के अंदर देखें कि रेवेन्यू सोर्स जो है ना वो किसी भी इकॉनमी या किसी भी स्टेट को चलाने के लिए ज़रूरी होता है। और डेवलपिंग स्टेट में इस्लामिक जो पैटर्न है वो बेहतरीन पाया गया है। ये ऐसा एक निज़ाम है जिसके ज़रिए गरीब गरीब से गरीब तर नहीं होता और अमीर अमीर से अमीर तर नहीं होता। तो इसके अंदर सोशो इकनॉमिक सिस्टम मुकम्मल सिस्टम है जिसके अंदर बहुत सारे एक ज़बरदस्त स्ट्रक्चर बना हुआ है। ठीक है, इसके अंदर मॉरल नॉर्म्स हैं। ठीक है, और फिर इसके अंदर जो मुख्तलिफ़ तरह के इसके अंदर टैक्सेस हैं या रेवेन्यूज़ हैं, उनका नाम आप देख सकते हैं, मैंने हाईलाइट किए हुए हैं। ज़कात है, खुम्स है, उशर है, खिराज, जिज़िया, माले गनीमत, ग्रूमिंग एसेट्स, वक़्फ़, सदा एट्सेट्रा। आजकल मॉडर्न डेज़ में इनको स्टैम्प ड्यूटीज़, प्रॉपर्टी वेल्थ टैक्स, इनकम टैक्स, टूल टैक्स, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ तौर पे भी आप देख सकते हैं। ये सारे सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू हैं। लेकिन इस्लामिक सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू दूसरे सोर्सेज में आपने फ़र्क रखना है। एंड पे मैं आपको कंपैरिजन करके दिखाऊंगा। यहाँ पे देखें, हमने यहाँ पे ये सारा जो सिनॉप्सिस इसका मेंशन्ड है उसके अंदर हमने डिफरेंस बिटवीन ज़कात एंड मॉडर्न टैक्सेस भी करना है। तो वहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा। मॉडर्न सोर्सेज की भी बात की जाएगी, फिर कंक्लूड भी इससे किया जाएगा। तो यहाँ पे हम अब आगे देखते हैं। इसके अंदर हमने इंट्रोडक्टरी, अब रेवेन्यू डेफिनेशंस वगैरह तो मैंने आपको बता ही दी हैं, फिर भी आपको बता देता हूँ। ये एक तरह से एक स्टेट के लिए सोर्स ऑफ इनकम होता है जिससे वो अपनी स्टेट अपने अपने पब्लिक के लिए कुछ बेहतर फैसिलिटेट मतलब कलेक्टिवली जब सारा कुछ आता है तो वो उनके अच्छे से प्लान करके उनको बेहतर तरीके से लमसम जब उनके पास एक रेवेन्यू होता है तो सर्व कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हम आते हैं रेवेन्यू सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ, जो हमने पीछे इंट्रो में हल्का सा मैंने आपको टच दिया था। अब उनकी एक साम है, मैं एक्सप्लेन भी अब कर दूँगा। ज़कात है, उशर है, खराज है, जिजिया है, खुमस है, ज़रैब है। ठीक है, फिर स्पॉइल ऑफ वॉर, मालिक गनीमत जिसे कहा जाता है, वक़्फ़ है, नुक्ता है, सदका है। ठीक है, ग्रूमिंग एसेट्स, मॉडर्न सोर्सेज, ये सारी चीज़ें। इनमें से कुछ चीज़ें तो चूँकि इस्लामिक स्टेट्स अपनी असल शक्ल में नहीं है जिस पे मतलब निज़ाम जिसके तहत है, तो इसमें कुछ चीज़ें आपने पहली बार सुनी होंगी, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। ज़कात का तो आपको पता है। ज़कात जो होता है अल्लाह ताला एनुअली बेस पे होती है ये, और ये साहिब निसाब के ऊपर लगती है। इसके अंदर ये देखें, 7.5 तोले सोना हो तो उसके ऊपर लगेगी 52 तोले, आपके पास सिल्वर हो तो फिर ज़कात लगेगी। और ये लगेगी 2.5% के हिसाब से, 2.5% उन ईयरली सेविंग्स। ठीक है, तो एक मिनट, अज़ान हो रही है, मैं फिर कंटिन्यू। जी, अज़ान का टाइम हो गया था तो मैंने कहा अज़ान सुन ली फिर नमाज़ पढ़ ली, बस ये लेक्चर कंप्लीट कर लें। अब आप देखें कि यहाँ इसमें जो है ज़कात 7.5 तोले पे है, सोने पे है, और 52 तोले अगर सिल्वर है आपके पास, चांदी है तो उस पर है, और 2.5% की इसकी एवरेज है। और ज़कात जो है सूरह तौबा में इसका जिक्र है, आयत नंबर 60 है। ज़कात जो है वो जो इसकी जिन पे ये ज़कात लगती है। ठीक है, सारे पे ज़कात हम इसे कह सकते हैं। नीडी एंड पुअर पीपल इन डेट, ठीक है, जिन मकरूज़ जो हों, जो ज़रूरतमंद हों, गरीब हों, फिर अल्लाह अल्लाह की राह में लग मतलब इन काज ऑफ अल्लाह आप कर सकते हैं। निसाब ज़कात का जो 16-17 में था वो पाकिस्तान के अंदर 35,557 रुपीज़ था। अब मैं आप बताता हूँ, हम यहाँ पे अगर आप देखें हमारे यहाँ पे सुन्नीज़ के 4 स्कूल्स ऑफ थॉट्स हैं, तो इनका जो है वो इस मामले में मेरी नज़र से ऐसा कोई इख्तलाफ नहीं है। लेकिन हनफीज़ और शियाज़ का है। वो हनफीज़ और शियाज़ जो हैं वो सिमिलरिटी ये है कि वो सिर्फ अडल्ट पे और सेन जो बंदा समझ बूझ रखता है उसी पे ही होता है। इसके मतलब वो जो 18 साल से कम है उस पर भी नहीं ज़कात लगती, और इस तरह से ये चीज़ें हम एक्सप्लेन की हुई।
پھر اس طرح مالکیز اور حنبلیز اور شافیز جو ہیں ان کے خیال سے ایج اور سینٹی نہیں ہوتی، ہر بندہ جس کے پاس صاحب نصاب ہے اس کے اوپر جو ہے نا زکوٰۃ بنتی ہے۔ میں شارٹ کر کے وہ بتا رہا ہوں۔ یہ پھر عشر کی بات کرتے ہیں۔ عشر جو ہوتا ہے وہ جب کاشتکاری کے زمرے میں ہوتا ہے، جب اگر کوئی بندہ بارشی پانی سے اس کی فصلیں ہوتی ہیں تو اس کا 1/10 یعنی 10واں حصہ دے گا۔ اگر وہ بندہ آرٹیفیشلی ایریگیٹ کر رہا ہے کنواں چلا کے یا محنت کر کے، اس میں اس کی اور کاسٹ ہو جاتی ہے تو اس میں وہ 1/20 مطلب 5% اپنی فصل کا جو ہے نا وہ عشر دے گا، یہ اسٹیٹ کلیکٹ کرے گی، ٹھیک ہے۔ تو پھر خراج کی بات آتی ہے۔ خراج جو ہے یہ نان مسلمز پر ہوتا ہے، یہ مسلمز پر نہیں ہوتا۔ نان مسلم پر یہ امپوز کیا جاتا ہے کہ اگر وہ اسلامک اسٹیٹ میں رہ رہے ہوتے ہیں تو اس کا جو ہوتا ہے وہ مطلب اس کے اوپر نان مسلم جو کاشت کر رہے ہوتے ہیں زمینوں پہ، اس کراپس پہ ہوتا ہے، سوری، تو یہ کراپس پہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کا جو طے ہے نا وہ ہاف سے یا ہاف سے کم ہی ہوتا ہے، مطلب کوئی سخت نہیں ہے یہ۔ پھر جزیہ کا تو آپ کو پتہ ہے، یہ لیونگ ان اسلامک کنٹری میں جب کوئی غیر مسلم رہتے ہیں تو ان کے اوپر ریاست جزیہ کرتی ہے، اس کے برعکس ان کو سارے رائٹس دیتی ہے منارٹیز کے، اور ان کی جان و مال اور ہر چیز کی حفاظت کا ذمہ بھی ہوتا ہے اسٹیٹ کے اوپر۔ تو اس کے اندر جب اگر ہم بات کریں پروفیٹک ایریا یا جو فائز خلیفہ کے ٹائم کی بات کریں تو اس کے اندر فیمیلز، سلیوز، لونیٹک، مائنرز، اولڈ، ڈسیبلڈ دوز، یہ سب جو ہیں یہ ان مسلم آرمی اینڈ لائک، ٹھیک ہے، یہ سب لوگ تھے جن پر یہ نہیں ہوتا تھا، چاہے وہ غیر مسلم بھی ہوں، ان کے اوپر یہ جزیہ یا پول ٹیکس نہیں لاگو ہوتا تھا۔ خمس یہ 1/5 ہوتا ہے، یہ مالک نعمت جب اکٹھا ہوتا ہے تو اس کا 1/5 جو ہوتا ہے وہ اسٹیٹ کو جاتا ہے، اور باقی جو 4th ہے اس پہ سولجرز جو اس میں حصہ لیتے ہیں ان میں یہ ڈیوائڈ ہو جاتا ہے۔ پھر یہ جو امپورٹنٹ ہے وہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہوں، جو باقی ہیں وہ اب ہم چونکہ ٹائم کم ہے تو پیپروں کا ٹائم ہے تو ہم اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں ماڈرن سورسز کو ڈسکس کر لیتے ہیں۔ یہ ہم نے جو ٹریڈیشنل سورسز تھے وہ یوز کیے۔ اب ماڈرن سورسز کیا ہیں؟ ٹریڈ ٹیکس ہے، انکم ٹیکس ہے، ویلتھ ٹیکس ہے، سیلز ٹیکس ہے، پراپرٹی ٹیکس ہے، امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ ڈیوٹیز ہیں، ٹول ٹیکس ہے، رجسٹریشن اینڈ اسٹیمپ ڈیوٹیز ہیں۔ یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، ہوپفلی تھوڑا مسئلہ ہو جائے گا کیونکہ یہ ویڈیو میں تھوڑا سا ہے اس ٹائم۔ تو پھر اس کے بعد ہم اب مین پوائنٹ پہ آتے ہیں، کمپیریزن کرتے ہیں۔ زکوٰۃ کا ہم ماڈرن ٹیکسز سے کر سکتے ہیں اور ہم دوسرے ٹیکسز کا بھی جو اسلامک ریونیوز ہیں ان کا بھی کر سکتے ہیں، لیکن زکوٰۃ زیادہ اہم ٹاپک ہے۔ تو یہ زکوٰۃ جو ہے ریلیجیس ڈیوٹی ہے، ماڈرن ٹیکس جو ہے وہ اکنامک رسپانسبلٹی ہے، یہ کبھی بھی چھوڑی نہیں جا سکتی، یہ معاف کی جا سکتی ہے اسٹیٹ کی طرف سے۔ یہ مسلمانوں پر لگتی ہے اور یہ ہر سٹیزن پہ لگتی ہے، اور یہ جو ہے ڈیفینیٹ ہیڈز آف ڈسٹریبیوشن ہے اس کے کوئی وہ جو نہیں ہے، ہیڈ ڈپینڈز آن اسٹیٹ اسٹیٹ اس پیسے کو جہاں مرضی لگائے، لیکن زکوٰۃ کا جو پیسہ اکٹھا ہوگا اسٹیٹ ان کو وہی 7-8 جو صارف زکوٰۃ ان پہ ہی لگائے گا۔ پھر کلیکٹڈ فرام رچ اینڈ ڈسٹریبیوٹیڈ امانگ پور، سو دس از ناٹ دا کیس ان میجورٹی آف ٹیکسز۔ اگر ہم ماڈرن ٹیکسز کی بات کریں تو اٹس ریٹ از فکسڈ، دا ریٹس کین بی چینج، یہ چینج ریٹ ہوتے رہتے ہیں۔ دا ریٹ از یوزلی چیپر، دا یوزلی ریٹس آر مچ ہائر۔ تو بہت زبردست تھا یہ زکوٰۃ کا جو اللہ پاک کا نظام ہے، جو اس نے بہت ہی انسانوں کے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں اور امیر سے غریب کی طرف کا بہاؤ رکھا ہے۔ اب کنکلوڈنگ میں تو کہہ رہا ہے کہ وہی جو ہم نے پڑھا وہی اس کی کنکلوژن ہوگی کہ اس کے اندر ایکول ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کی طرف کیا گیا۔ پھر اسٹیٹ کے افیئرز رن کرنے کے لیے بھی اس کا مقصد ہے، ایکولی ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے بھی ہے۔ قرآن پاک میں جیسے ہے، یہ میں آپ کو ورڈ بائی ورڈ پڑھ ہی دیتا ہوں۔ سو دیٹ دا ویلتھ شوڈ ناٹ بی ریمینڈ دیئر امانگ دیئر رچ، ٹھیک ہے، تو مطلب امیروں کے پاس ہی دولت نہ رہے، اس لیے اس کا یہ بہاؤ اس سائڈ پہ کیا۔ تو یہ جو ہے مطلب ٹیکسیز جو ہیں وہ مسلم اور غیر مسلم سے بھی اکٹھے کیے جاتے ہیں، لیکن جو زکوٰۃ ہے وہ صرف مسلمان سے ہی اکٹھی کی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ ہم قرآن پاک کی ایک اور جو ہے اسٹیٹمنٹ یہاں کوٹ کر دیتے ہیں، اینڈ دے شوڈ بلیو ان اللہ اینڈ ڈو پائس ڈیڈس، ٹھیک ہے، اینڈ say prayers and pay zakat. No doubt God has their reward and to them there is no fear or repention. So thank you. Hopefully you may
have got an idea to how to solve your question. Thank you.